अस्सलाम वालेकुम। जर्नलिज्म फॉर ह्यूमन राइट्स और एक नया टॉपिक डेफिनेटली ह्यूमन राइट्स से हवाले से। आज आपने खबर देखी होगी, पढ़ी होगी, लाहौर हाई कोर्ट के हवाले से, जस्टिस आलिया नईम के हवाले से। तो जनाब, लाहौर हाई कोर्ट के हवाले से जस्टिस आलिया नईम का एक डिसीजन आया है और उनका कहना यह है कि लड़कियों के तालीमी इदारों में मुबैना जो हैरेसमेंट है उसके वाक़यात के बाद अब मर्द अमला या मेल स्टाफ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और जस्टिस साहिबा ने जनाब पंजाब पुलिस पर भी जो है वो तनकीद करते हुए कहा है कि जो हैरेसमेंट के केसेस हैं उनमें जो पुलिस की कारकर्दगी है उस पर उन्हें शदीद अदम इत्मीनान है। और एक वाक़ये से मुंसलिक वायरल वीडियो को रोकने में नाकामी पर भी जो है वो उन्होंने क्रिटिसाइज़ किया पंजाब पुलिस को। और इसके अलावा जो है वो इंस्पेक्टर जनरल पुलिस डॉक्टर उस्मान अनवर जो है उन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी में ख़ुदकुशी के हालिया केस में जो पुलिस की नाकामी है उसको भी तस्लीम किया और कहा कि CRPC की दफ़ा 174 के तहत रिपोर्ट दर्ज नहीं की गई। ये पंजाब यूनिवर्सिटी का वो वाक़या है जो यहाँ पर कोर्ट हो रहा है, जिसमें पेरेंट्स की तरफ से ये कह दिया गया था कि हम ना तो इसको इन्वेस्टिगेट करना चाहते हैं, ना बॉडी का पोस्टमार्टम करना चाहते हैं। एक बच्ची ने हॉस्टल के रूम में पंखे से लटक कर ख़ुदकुशी कर ली थी। तो ये उस हवाले से जो है वो डॉक्टर उस्मान अनवर साहब की एक स्टेटमेंट है जिसको लाहौर हाई कोर्ट के हवाले से कोट किया गया है। और अदालत का लाहौर कॉलेज बराए ख़वातीन यूनिवर्सिटी के हवाले से भी जो रिपोर्ट जमा करवाई गई है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा हैरेसमेंट के केसेस आ रहे थे, उसको उन्होंने मुस्तरद किया है। और उन्होंने कहा है कि रिपोर्ट जो है नोट्स मिलने के बाद तैयार की गई है। चीफ जस्टिस आलिया नईम साहिबा ने डायरेक्टर जनरल फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी FIA को पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस और पंजाब यूनिवर्सिटी के खुदकुशी के केस के हवाले से जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं उनकी भी फेयर तहकीकात जो है वो उसका कहा है। और चीफ जस्टिस ने ज़ोर दिया कि तलबा के किसी भी बयान को उनके वालिदैन और वाइस चांसलर और रजिस्ट्रार की मौजूदगी में रिकॉर्ड किया जाए ताकि किसी भी दबाव से बचाया जा सके। और उन्होंने इन तीनों केसेस के बारे में बराह रास्त मालूमात रखने वालों को सामने आने और हुक्काम और FIA से बात करने का मौका फराहम करने की भी दावत दी। तो जनाब, ये लाहौर हाई कोर्ट के हवाले से एक इम्पॉर्टेंट पेशरफ्त है। स्पेसिफिकली जब हम बात कर रहे हैं लाहौर वुमेन जो यूनिवर्सिटी है उसके हवाले से, जहाँ पर हैरेसमेंट के काफ़ी ज़्यादा केसेस रिपोर्ट हो रहे थे, तो उस हवाले से भी ये एक बड़ा डिसीजन है कि चीफ जस्टिस साहिबा ने ये कहा है कि जो मेल अमला है अब उसको थोड़ा सा जो स्पेसिफिकली वुमेन यूनिवर्सिटीज़ हैं, ख़वातीन के इदारे हैं, वहाँ से दूर रखा जाए। इसी से रिलेटेड एक दूसरी ख़बर है, बहुत अनफॉर्चुनेट ख़बर है ये भी, कि जनाब इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद कामरान ने बहावल नगर सब कैंपस में जिस्मानी तालीम और खेलों के शोबे के एक लेक्चरार को एक तालिबा के साथ मुबैना जिनसी हरासानी में मुलव्वस होने पर मुअत्तल कर दिया। मैं बार बार अपनी वीडियोज़ के अंदर ये बात कहती हूँ कि यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जो हैरेसमेंट है वो अनफॉर्चुनेटली बहुत ज़्यादा है। अच्छा, अब इस केस में भी स्पेसिफिकली ऐसा हुआ कि वो बच्ची जो है यूनिवर्सिटी के अंदर जो कमेटी कायम की गई थी हैरेसमेंट के हवाले से, वहाँ पर भी गई थी, लेकिन बच्ची का कहना ये था कि वहाँ पर जो है वो उसकी जो शिकायत है उसको सीरियसली नहीं लिया गया। फिर उसने इस शिकायत को जो है वो पुलिस में रिपोर्ट किया था। इस्लामी यूनिवर्सिटी भागलपुर के वाइस चांसलर ने वाज़ेह किया कि हैरेसमेंट के वाक़यात पर किसी किस्म का जो है वो बर्दाश्त अब नहीं की जाएगी और कोई भी मुलाजिम अगर इसमें मुलव्विस पाया गया तो फ़ौरी कार्रवाई की जाएगी। और एक तालिबा ने यूनिवर्सिटी की जानिब से मामले को दबाने की कोशिश के बाद बहावल नगर के B डिवीज़न पुलिस स्टेशन से रब्ता किया था। जो मैं अभी आपको बता रही थी कि बेसिकली जो हैरेसमेंट कमेटी थी, तालिबा का कहना ये था कि यूनिवर्सिटी की जानिब से इस मामले को दबाया जा रहा था और फिर जो है वो पुलिस स्टेशन गई थी, जिसके बाद लेक्चरर के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके इसे गिरफ्तार कर लिया गया। और IUB की जानिब से जारी करदा जो मुअत्तली का नोटिस, उसमें बताया गया है कि मुतासरा तालिबा ने बहावल नगर सब कैंपस की एंटी हैरेसमेंट सब कमेटी में भी लेक्चरर के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई थी। कमेटी को हिदायत दी गई है कि वो 30 दिन के अंदर अपनी रिपोर्ट वाइस चांसलर को जमा कराए। और ज़िले पुलिस का कहना है कि मुलजिम पर इल्ज़ाम है कि इसने तालिबा को जिनसी तौर पर हैरेस किया,
اس کے ساتھ مس بیہیو بھی کیا، اس کو تھپڑ بھی مارا، اور ایف آئی آر میں کہا گیا ہے کہ لیکچرر طالبہ کو واٹس ایپ پر نامناسب ویڈیوز بھی بھیجتا تھا، ملاقات کے لیے بلاتا تھا اور جسمانی طور پر چھونے کی کوشش کرتا تھا۔ جب طالبہ نے مزاحمت کی تو اس نے اسے تھپڑ مار دیا۔ یہ بہت زیادہ انفارچونیٹ انسیڈنٹس ہیں جو پاکستان میں مسلسل رپورٹ ہو رہے ہیں۔ لائک ہم پنجاب کالج کے انسیڈنٹ کے بعد اگر دیکھیں تو شاید لگتا تھا کہ سچویشن کہیں کنٹرول ہو جائے گی، ایک تھوڑی سی ہائپ بن گئی ہے لاہور وومن یونیورسٹی کے کیسز کے حوالے سے بھی، لیکن یہاں شاید گورنمنٹ کا رسپانس جو ہے وہ بہت زیادہ شاید کمزور رہا، اور ہمیں گورنمنٹ کی طرف سے ایٹ لیسٹ ہیرسمنٹ کے حوالے سے جو پالیسیز ہیں بیئر نہ کرنا، لائک پنجاب کالج کا ایک انسیڈنٹ پروپیگنڈا تھا سوشل میڈیا پہ، مطلب یہ ابھی کل اس کی رپورٹ بھی آ گئی جو کمیٹی بنائی گئی تھی، اس نے بھی یہ کہا کہ یہ جھوٹا انسیڈنٹ تھا اور بچوں کو بلا وجہ جو ہے وہ ہائپر کیا گیا۔ لیکن دوسری ہی طرف انہی دنوں میں گجرات کا ایک واقعہ پیش آیا جس کی ایف آئی آر ہے، ایجوکیٹرز اسکول کی بچی کے ساتھ جو کچھ ہوا اس کی ایف آئی آر درج کرائی پیرنٹس نے، لیکن بدقسمتی سے پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے ان پر کسی قسم کا کوئی اسٹرکٹ ایکشن نہیں لیا گیا۔ یہ لے لیا جائے اسٹرکٹ ایکشن ہیرسمنٹ کے حوالے سے لیا جائے گا تو یونیورسٹیز، تعلیمی اداروں، یہاں پر ہیرسمنٹ کو کہیں کنٹرول کیا جا سکے گا۔ اچھا، اس حوالے سے چھوٹی سی انفارمیشن جو میں سمجھتی ہوں کہ شاید ہر پاکستانی کے پاس، اور اس میں جینڈر اسپیسیفک ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہے، میرے نزدیک کیا بوائز اور کیا گرلز سب کے پاس یہ انفارمیشن ہونی چاہیے۔ دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں ہیرسمنٹ کو رپورٹ کرنے کے لیے کتنے ادارے موجود ہیں، اور وہ ادارے جو ہیں کیا وہاں پر رپورٹ درج کروائی جا سکتی ہے اس حوالے سے۔ تو سب سے پہلا ادارہ ایف آئی اے کے ہی کا ہے، جیسے ابھی ہم لاہور ہائی کورٹ کی بھی بات کر رہے تھے، اور اس کے علاوہ پنجاب گورنمنٹ کی بھی اگر ہم بات کریں تو ابھی جن جرنلسٹ کے خلاف اور جن سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے خلاف پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے ایکشن لیا گیا ہے وہ ایف آئی اے کے تھرو لیا گیا ہے، سائبر کرائم کے اگینسٹ جو ہے وہ ایف آئی آر درج کی گئی ہیں، پیکا لاء کے انڈر یہ سب کیسز آ جاتے ہیں۔ تو ایف آئی اے کا سائبر کرائم ونگ ہے، اگر معاملہ آن لائن ہیرسمنٹ کا ہوگا یا سائبر اسٹاکنگ کا ہے تو آپ ایف آئی اے سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور جو ہے وہ پیکا لاء کے تحت ڈیجیٹل ہیرسمنٹ کے کیسز کو دیکھتے ہیں، جیسے نامناسب پیغامات، بلیک میلنگ، غیر اخلاقی مواد کا شیئر ہونا، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر میں آپ کو یہ بات بتاؤں، آپ کے کوئی فیک اکاؤنٹس بن رہے ہیں، آپ کے نام سے بنائے جا رہے ہیں، آپ ان کو بھی ایف آئی اے میں جا کے رپورٹ کر سکتے ہیں۔ اس کا اچھا، آپ ایف آئی اے کی ویب سائٹ کے اوپر اگر جائیں تو ایف آئی اے کی ویب سائٹ کے اوپر آپ دیکھ بھی سکتے ہیں، ایف آئی اے کی ویب سائٹ کے اوپر کمپلینٹ کا ایک پورشن بنا ہوتا ہے، آپ آن لائن کمپلینٹ تو یہاں پر درج کرواتے ہیں، لیکن اس کے بعد آپ کو فزیکلی پروفز لے کر بھی اپیئر ہونا ہوتا ہے۔ اگر آپ پنجاب میں ہیں تو آپ لاہور جائیں گے، فیڈرل میں ہیں تو آپ اسلام آباد جائیں گے، اس طرح ان کے جو پروونس میں مین آفیسز بنے ہوئے ہیں، آپ کو وہاں جا کر باقاعدہ اپنی یعنی ان ریٹن اپلیکیشن خود سبمٹ کروانی ہوتی ہے، اور ساتھ اپنے جو پروفز ہوتے ہیں جو آپ کے پاس ہوتے ہیں جس کے حوالے سے آپ کمپلین کر رہے ہوتے ہیں، آپ کو وہ بھی وہاں پر سبمٹ کروانے ہوتے ہیں۔ اچھا، دوسرا ہے جناب، اگر ہم پروونشل کمپلینٹس پر آ جائیں، اداروں پر آ جائیں، تو پنجاب کمیشن آن دا اسٹیٹس آف وومن، ان کی ہیلپ لائن ہے 1043 نمبر ہے اس کا، آپ یہاں پر جو ہے وہ کمپلین کر سکتے ہیں، خاص طور پر خواتین کے لیے جو ہیرسمنٹ یا تشدد کا شکار ہوتی ہیں، یا آپ کو قانونی اور نفسیاتی مدد فراہم کی جاتی ہے۔ اچھا، یہ جو پنجاب کمیشن آن دا اسٹیٹس آف وومن ہے، یہ صرف لاہور کے اندر نہیں ہے، یہ پنجاب میں تقریباً تمام ڈویژنس کے اندر ان کے آفیسز بنے ہوئے، اسٹاف موجود ہے، اور وومن پروٹیکشن سینٹرز بھی بنائے گئے ہیں، اس کے علاوہ دارالامان بھی بنائے گئے ہیں۔ یہاں پر جو ڈومیسٹک وائلنس کے حوالے سے افیکٹڈ خواتین ہوتی ہیں، جن کے جو سپریشن کے کیسز چل رہے ہوتے ہیں، تو وہ سب جو فیسلٹیز ہیں وہ بھی یہاں پر خواتین کو مل رہی ہوتی ہیں۔ ان کے پاس لائرز، یہ لائرز کی فیسلٹی بھی دیتے ہیں، اور اس کے علاوہ نفسیاتی مدد کے حوالے سے ناٹ شیور، میرا ایکسپیرینس نہیں رہا بالکل بھی کہ پتہ نہیں کس قسم کی نفسیاتی جو ہے وہ مدد، اگر کچھ جگہ پر سائیکیٹرسٹ موجود ہیں تو یہ ظاہر ہے ایک اٹس سیلف
صرف ایک بہت بڑی اور بڑی پازیٹیو بات ہوگی. تو ان کی ہیلپ لائن ہے 1043. یہ امپورٹنٹ ہیلپ لائنز ہے جو میرے خیال میں ہر شخص کے پاس ہونی چاہیے کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں، خدا نہ خواستہ کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں. ہم سندھ میں آئے تو وومن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ ان سے رجوع کیا جا سکتا ہے. یہاں پر حکومت کے تعاون سے مقامی سینٹرز اور NGOز ہیرسمنٹ کے کیسز میں مدد فراہم کر رہی ہیں. KP میں بھی خواتین کے لیے قانونی مدد کے سینٹرز موجود ہیں. یہاں آپ KP محتسب کے دفتر سے رابطہ کر سکتے ہیں. اچھا، میں آپ کو یہاں ایک بڑی امپورٹنٹ بات بتاؤں گی. ہم عموماً گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس کے اوپر ایک ایلیگیشن یہ لگا رہے ہوتے ہیں کہ یہ کیسز کو ایڈریس نہیں کرتے. KP محتسب کا دفتر سب سے زیادہ افیکٹو دفتر ابھی تک، اگر آپ ان کی ریشو دیکھیں کمپلینٹس کو ایڈریس کرنے کی اور اس کے بعد ان پر ڈیسیژنس کی اور بڑے فیئر ڈیسیژنس کی. تو KP کے حوالے سے بہت سے سرکاری اداروں میں بھی جو ہیرسمنٹ کی کمپلینٹس آتی ہیں یہاں پر ان کو ایڈریس کیا جاتا ہے، بڑا افیکٹولی ایڈریس کیا جاتا ہے، اور بہت بڑے بڑے کیسز انہوں نے سارٹ آؤٹ کیے ہیں اور بغیر کسی پریشر کے کیے ہیں. تو KP کا جو محتسب کا دفتر ہے یہ ایک بڑا اچھا ایک دفتر ہے جہاں پر آپ جا کر بڑے کانفیڈنس کے ساتھ اپنی کمپلین جو ہے وہ درج کروا سکتے ہیں. بلوچستان کمیشن آن دی اسٹیٹس آف وومن مختلف تنظیموں کے ساتھ کام کر کے ہیرسمنٹ کا شکار افراد کی مدد یقینی بناتے ہیں. اچھا، اس میں یہاں بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ چائلڈ پروٹیکشن سینٹرز بھی بنے ہوئے نا. اسپیسیفکلی اگر ہم صرف خواتین کی بات نہیں کرتے، بچوں کی جو ہیرسمنٹ کے کیسز ہیں ان کی بھی بات کرتے ہیں، تو چائلڈ پروٹیکشن سینٹرز موجود ہیں جن سینٹرز کو آپ اپروچ کر سکتے ہیں. اگر ہم یہاں پر جو ہے وہ کم عمر بچوں کے لیبر کے حوالے سے بات کریں، لاہور میں جو بڑا ایک بچی کا کیس چلا تھا جس کو ان کے مالکان نے مارا تھا، تو وہاں چائلڈ پروٹیکشن سینٹر نے انٹروین کیا تھا. اور لیکن یہاں ساتھ جو تنظیمیں ہوتی ہیں نا، NGOز ہوتی ہیں جو ہیومن رائٹس کے حوالے سے کام کر رہی ہوتی ہیں، وہ بھی گورنمنٹ کے ساتھ مل کر کام کر رہی ہوتی ہیں اور اداروں کو، لوگوں کو انڈیویجولی بھی کہیں نہ کہیں فیسیلیٹیشن دے رہی ہوتی ہیں، لاء کے حوالے سے بھی فیسیلیٹیشن دے رہی ہوتی ہیں، اور آپ کو پروٹیکشن کے حوالے سے بھی. ابھی میں نے ایک ہومک کالج کیڈٹ کالج کی جو کمپلین تھی اس کا ذکر کیا تھا، تو اس میں بھی جو ہمارا ہیومن رائٹس کمیشن ہے اس نے بڑا انٹروین کیا تھا اور وہاں پر جو ہے وہ ان بچیوں کو پروٹیکشن دی گئی تھی. اچھا، اب ہم تھوڑا سا یہ دیکھیں تو وفاقی محتسب برائے تحفظ ہیرسمنٹ، اس کو FOSPAH فوسپا کے نام سے بھی جو ہے وہ جانا جاتا ہے. ابھی PTV کی جو کمپلینٹ ابھی میں نے کچھ روز قبل جو بلاک کیا تھا PTV میں ہیرسمنٹ کی کمپلینٹس کے حوالے سے، تو ان لوگوں نے جو ابھی ری کمپلین کی ہے وہ اسی ادارے میں کی ہے، یعنی یہیں سے ان کا ڈیسیژن جو ہے وہ ہوا تھا. تو نیشنل کمیشن آن دا اسٹیٹس آف وومن یہ اسلام آباد میں بھی ہے اور وفاقی محتسب بھی ہے وہاں پر. تو یہ وہ ادارے ہیں جہاں پر اسپیسیفکلی یہ اسپیسیفک کیے گئے ہیں ادارے. خاص طور پر اگر آپ گورنمنٹ امپلائی ہیں تو جو ورک پلیس ہیرسمنٹ ہے اس کے حوالے سے آپ ان اداروں کے اندر کمپلینس دائر کر سکتے ہیں. اچھا، آپ ان کی ویب سائٹ ضرور وزٹ کریں اور ویب سائٹ کے اوپر ان کے ڈیسیژنس پڑے ہوئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ابھی نیکسٹ ڈیسیژنس ہیں، ان کی ہیئرنگس ہیں، وہ بھی موجود ہیں کہ وہ کب کب ہو رہی ہیں، کون کون سے کیسز میں ہو رہی ہیں. تو یہ بڑی آپ کو انفارمیشن ملے گی. انفارچونیٹلی ہم گورنمنٹ کی ویب سائٹس کو اس طرح سے دیکھ نہیں رہے ہوتے ہیں، ہم صرف ایک کمپلین جو ہے وہ کر دیتے ہیں. لیکن ہم ان نمبرز کو، ان ویب سائٹس کو، ان فیسیلیٹیشنس کو یوز کریں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ کتنا افیکٹولی یوز ہو رہی ہیں. جو ایکٹس بنائے گئے ہیں یہ کیا واقعی عوام کو پروٹیکشن دے رہے ہیں یا نہیں دے رہے. تو یہ سب امپورٹنٹ چیزیں ہمیں ان قوانین کو پریکٹس کرنے کے بعد ہی سمجھ میں آئیں گی. تو پروٹیکشن اگینسٹ ہیرسمنٹ آف وومن ایکٹ یہ ورک پلیس کے حوالے سے 2010 کا، تو اس کے تحت جو ہے ہیرسمنٹ ایک قابل سزا جرم ہے، اور اس میں اگر کوئی شخص قصوروار ہے تو اس کو 3 سال بھی قید ہو سکتی ہے اور
5 लाख तक जुर्माना हो सकता है। ये वर्क प्लेस हैरेसमेंट के हवाले से 2010 का एक्ट जो है वो इस हवाले से बता रहा है कि अगर कोई शख्स गिल्टी पाया जाएगा तो उसको 3 साल तक कैद होगी और 5 लाख तक जुर्माना किया जा सकता है। इसी तरह से जिनसी तशद्दुद या रेप के लिए पाकिस्तान का PPC पाकिस्तान पिनल कोड के तहत जो सज़ाएँ हैं वो सेक्शन 376 के तहत रेप की सज़ाए मौत या उम्र कैद हो सकती है। अगर केस में बच्चे या कमज़ोर अफराद मुलव्विस हो तो अदालत मज़ीद सख्त सज़ाएँ भी सुना सकती है। यानी जो जिसने जुर्म किया है उसने किसी कमज़ोर शख्स या बच्चे के साथ अगर किया है तो सज़ा सख्त हो सकती है। अच्छा, अब मैं आपको बताती हूँ कि शिकायत दर्ज कराने का तरीका क्या है। अगर आपको हैरेसमेंट का सामना है, चाहे वो ज़ाती तौर पर हो या ऑनलाइन, तो दर्ज झैल मराइल पर अमल करें। दर्ज झैल जो इदारे हैं उनको रिपोर्ट करना चाहिए। एक हेल्पलाइन है इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के हवाले से, वहाँ पर फेडरल लेवल पर अब अगर हम देखें तो 1099 और पंजाब के लिए 1043 ये उनके हेल्पलाइंस के नंबर हैं। यहाँ पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मुकामी पुलिस स्टेशन में ज़रूर FIR दर्ज कराई जा सकती है। जैसे अभी मैं आपको इस्लामिया यूनिवर्सिटी ऑफ बहावलपुर की बात करी थी, तो वो एक हैरेसमेंट कमेटी बनी हुई है। उसने अपने डिपार्टमेंट के अंदर बात करने की कोशिश की तो उसको लगा यहाँ मामला दबाया जा रहा है, तो फिर वो अपने मुकामी पुलिस स्टेशन चली गई। तो इसी तरह आप ये FIR अपने पुलिस स्टेशन में भी दर्ज करवा सकते हैं और कॉपी हासिल ज़रूर करनी चाहिए जो भी आप FIR या कंप्लेन दर्ज कर रहे हैं। साइबर क्राइम, अभी मैंने आपको बताया कि आप FIA में चले जाएँ और मोहतसिब के दफ्तर से रजू कर सकते हैं। ख़ास तौर पर वर्क प्लेस हैरेसमेंट के केसेस के हवाले से मोहतसिब एक बहुत बेहतरीन इदारा है जहाँ पर आप जा सकते हैं। अच्छा, इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि मैं पहले भी ये बात कर चुकी हूँ कि हम कहते हैं कि हमारे पास फैसिलिटेशन नहीं है, गवर्नमेंट फैसिलिटेट नहीं कर रही है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जितने एक्ट्स एंड लॉज बने होते हैं वो बन तो जाते हैं और बिलाशुबा बनते हैं अवामी की सहूलत के लिए हैं, लेकिन अवाम को ना तो उनकी अवेयरनेस होती है और अवाम ना ही उनका इस्तेमाल करना जानते हैं। तो यहाँ इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो भी लॉज के अंदर फ्लॉज आ जाते हैं उनको तब तक हम आइडेंटिफाई नहीं कर सकते जब तक हम उनको प्रैक्टिस नहीं कर रहे, हम कंप्लेंट्स नहीं कर रहे। इदारे भी इनइफेक्टिव हो जाते हैं। जब हम हैरेसमेंट की कंप्लेन कर रहे हैं, हम इधर उधर लोगों से बातें कर रहे हैं, लेकिन हम FIA में नहीं जा रहे हैं, हम पुलिस में कंप्लेन नहीं कर रहे हैं, हम मोहतसिब में नहीं जा रहे हैं, तो आप इन इदारों को इफेक्टिवली यूज़ करना शुरू करें। आपको आपके ऑफिस की तरफ से भी अगर किसी किस्म की हैरेसमेंट का सामना है, मिसबिहेवियर्स हैं आपके ऑफिस में, आप ख़वातीन को स्पेसिफिकली, तो ज़रूर यहाँ पर जाना चाहिए। अच्छा, इसमें मीडिया हाउसेस के हवाले से भी बड़ी इम्पॉर्टेंट बात यह है कि कुछ मीडिया हाउसेस ऐसे हैं जहाँ पर उन्होंने बड़े स्ट्रिक्ट कवानीन बनाए हुए हैं हैरेसमेंट के हवाले से, वहाँ पर बियर नहीं किया जाता है। एक्सप्रेस न्यूज़ के हवाले से मैंने एक स्टोरी की थी, तो एक्सप्रेस न्यूज़ में इस हवाले से कुछ स्ट्रिक्ट किस्म के लॉज हैं। तो चीज़ें कहीं ना कहीं होती हैं और तब तक सामने नहीं आती हैं जब तक हम आवाज़ नहीं उठाते, कंप्लेन नहीं करते। तो आज का बेसिक पर्पज़ छोटी सी इन्फॉर्मेशन था जो मैं समझती थी कि आप सब लोगों तक ज़रूर पहुंचनी चाहिए और आप सब लोगों को इतना आइडिया होना चाहिए कि अगर खुदा ना खास्ता कोई ऐसा केस आपके साथ, आपके कलीग के साथ, आपके जानने वालों में, आपके सर्कल में कहीं भी हो रहा है, तो आपको स्पेसिफिक इदारे मौजूद होने चाहिए। आप वैसे भी इंटरनेट पर सर्च करें कि मतलब पाकिस्तान में जो है हैरेसमेंट की कंप्लेन कहाँ दर्ज की जा सकती है, तो आप यकीन करें आपके पास सारी डिटेल्स जो हैं वो आ जाएंगी और फैसिलिटेशन आपको ज़रूर इस हवाले से मिल जाएगी। तो ये था आज का हमारा टॉपिक भी और छोटी सी इन्फॉर्मेशन भी। होपफुली आप ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए फ़ायदेमंद ज़रूर होगी। राइट टू जर्नलिज्म फॉर ह्यूमन राइट्स को देखते रहिए और सुनते भी रहिए, और इसके अलावा सजेशंस ज़रूर दीजिए, आप क्या सुनना चाहते हैं, क्या देखना चाहते हैं, हमें किस टॉपिक पर बात करनी चाहिए और हम कहाँ अपनी आवाम को मज़ीद एम्पावर कर सकते हैं उनके राइट्स के हवाले से। तो थैंक यू सो मच, आप सबका साथ देने का बहुत शुक्रिया। और स्पेसिफ़िकली जो एक सिलसिला मैंने शुरू किया है आपके साथ गुफ्तगू का, इसको सराहने का बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आप सबकी तरफ से मिल रहा है और बिलाशुबा ये रिस्पॉन्स मुझे मज़ीद कॉन्फिडेंस देता है कि मैं जो है वो मज़ीद नए टॉपिक्स लेकर आपके साथ बात करूं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और अपनों का भी बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।